चलें जी बच्चों, डेविड कॉपरफील्ड का चैप्टर नंबर 13 हम लोग आज पढ़ते हैं। थोड़ा सा मैं आप लोगों को बैकग्राउंड दे दूं इसका कि पिछले चैप्टर नंबर 12 के अंदर क्या हुआ था। डेविड कॉपरफील्ड की आंटी ने उसको लाकर मिस्टर विक हिल के घर में छोड़ दिया था और स्कूल में उसका एडमिशन करवा दिया था ताकि वो पढ़ सके। चलें जी, इस चैप्टर के टाइटल क्या है? आई स्टार्ट स्कूल। मैंने स्कूल शुरू किया। आई विजिट अ हम्बल होम। मैं एक नाकस घर का दौरा किया। एंड समवन टर्न्स अप, और कोई मुझे मिल गया। आई स्टार्ट स्कूल का मतलब आई जो है यहाँ पर डेविड कॉपरफील्ड है। चलिए जी, बात करते हैं कि कौन कौन सी जगहों की बातें होंगी इस चैप्टर के अंदर। कैंटरबरी था, कैंटरबरी की बात हो रही है, इंग्लैंड है जाहिर है। डॉक्टर स्ट्रॉन्ग स्कूल्स, डॉक्टर स्ट्रॉन्ग का स्कूल है। डॉक्टर स्ट्रॉन्ग स्कूल का नाम है। मिस्टर वेकफील्ड हाउस, मिस्टर वेकफील्ड का घर है इसमें। द हीप्स हाउस, हीप्स का घर है और होटल है। नेक्स्ट मॉर्निंग आफ्टर ब्रेकफास्ट, दूसरी सुबह नाश्ते के बाद, आई स्टार्टेड माई स्कूल लाइफ अगेन। मैंने अपने स्कूल की जिंदगी दोबारा शुरू की। मिस्टर विकफील्ड टुक मी टू माई न्यू स्कूल। मिस्टर विकफील्ड मुझे अपने नए स्कूल में ले गए। इंट्रोड्यूस्ड मी टू माई न्यू मास्टर। उन्होंने मेरा तारुफ करा दिया एक मेरे नए मास्टर से जिनका नाम था डॉक्टर स्ट्रॉन्ग। एट फर्स्ट आई वॉज नर्वस, शुरू में मैं बहुत घबराया हुआ था और शर्मा भी रहा था। बट इन अ फ्यू वीक्स, लेकिन कुछ हफ्तों के बाद, आई फेल्ट एज इफ थो आई हैड बीन एट द स्कूल अ वेरी लॉन्ग टाइम। तो मैंने महसूस किया कि जैसे कि मैं इस स्कूल में बहुत अरसे से हूँ। इन द इवनिंग ऑफ माई फर्स्ट डे एट स्कूल, पहले दिन स्कूल के दिन वाली शाम को, आई हैड डिनर विद मिस्टर वेकफील्ड। मैं रात का खाना खा रहा था मिस्टर वेकफील्ड एंड एग्नेस के साथ। व्हेन आई गॉट अप टू गो टू माई रूम, जब मैं उठा कमरे में जाने के लिए तो मिस्टर वेकफील्ड ने मुझे रोक दिया और कहा, वुड यू लाइक टू स्टे हेयर विद अस? क्या तुम हमारे साथ यहाँ रुकना चाहते हो? कॉपरफील्ड से पूछा। और गो समवेयर एल्स, और कहीं और जाना चाहते हो? मतलब ये था कि तुम यहाँ इस हमारे ही घर में रहना चाहते हो या कहीं और जाना चाहते हो? स्टे, उसने कहा, मैं रुकना चाहता हूँ। आई आंसर्ड क्विकली, मैंने कहा, जल्दी से कहा कि मैं रुकना चाहता हूँ। यू आर श्योर? क्या तुम्हें यकीन है? इफ यू प्लीज, अगर आप मेहरबानी करें, इफ आई मे, तो मैं रुक सकता हूँ। स्टे विद अस, तो हमारे साथ रुक जाओ। ही सेड, उन्होंने कहा, आई एम ग्लैड ऑफ इट, इट इज गुड टू हैव यू हेयर, गुड फॉर ऑल अस ऑल। मुझे बहुत खुशी होगी और इट इज़ गुड टू हैव यू हेयर, और ये अच्छा है कि तुम यहाँ रहो, बल्कि हम सब के लिए अच्छा है। इट इज़ गुड फॉर मी टू सर, ये मेरे लिए भी बहुत अच्छा है सर। आई सेड, आई एम सो ग्लैड टू बी हेयर, मैं बहुत खुश हूँ यहाँ रहने से। डेट्स अ फाइन फेलो, ये हुई ना अच्छे साथियों वाली बात। सेड मिस्टर वेकफील्ड ने कहा, एज लॉन्ग एज यू आर ग्लैड टू बी हेयर, जब तक तुम रहना चाहते हो, तुम यहाँ खुशी से रह सकते हो। यू शैल स्टे हियर, तुम यहीं रहोगे। आई ही शुक हैंड्स विद मी, उन्होंने मेरे मुझसे हाथ मिलाया। देन ही टोल्ड मी डेट इफ आई विश टू रीड फॉर प्लेजर, और उन्होंने मुझे कहा कि अगर तुम अपनी खुशी से चाहते हो कुछ अच्छा पढ़ना, आई वॉज फ्री टू कम डाउन टू हिज रूम। तो आप जो है, उन्होंने मतलब मुझे ये कहा कि मैं खुशी से अगर कोई चीज़ पढ़ना चाहता हूँ तो मैं आज़ाद हूँ कि मैं उनके कमरे में जा सकता हूँ। आई थैंक हिम, मैंने शुक्रिया अदा किया। मिस्टर वेकफील्ड वेंट टू बेड शॉर्टली आफ्टरवर्ड्स, मिस्टर वेकफील्ड अपने बिस्तर पर चले गए थोड़ी ही देर के बाद। एज आई वॉज नॉट टायर्ड, मैं थका हुआ नहीं था। आई वेंट डाउन विद अ बुक इन माई हैंड टू रीड इन हिज रूम, मैं नीचे उतर गया अपनी किताब के साथ, और अपने हाथ में मैंने किताब ली हुई थी तो उनके उनके कमरे में पढ़ूंगा। बट वेन आई वेंट डाउन, लेकिन जब मैं नीचे गया तो मैंने ऑफिस में एक लाइट देखी, रोशनी देखी। आई वॉज क्यूरियस, मुझे तजस्सुस हुआ उरिया हीप के बारे में। सो आई वेंट टू द ऑफिस इंस्टेड, तो मैं बजाय कमरे में जाने के मैं ऑफिस में चला गया। यू आर वर्किंग लेट टू नाइट, क्या तुम आप देर तक काम करते हो? आज देर तक काम कर रहे हो रात में? उरिया से मैंने कहा। यस मास्टर कॉपरफील्ड, हाँ मास्टर कॉपरफील्ड, उरिया ने कहा। आई सेट डाउन अपोजिट टू हिम, मैं उसकी दूसरी तरफ बैठ गया। आई नोटिस दैट ही डिड नॉट स्माइल एट ऑल, मैंने देखा कि उसने जरा सा भी नहीं मुस्कुराया। आई एम नॉट डूइंग ऑफिस वर्क, मैं ऑफिस का काम नहीं कर रहा हूँ, मास्टर कॉपरफील्ड ने कहा। ही सेड, व्हाट वर्क देन? मास्टर कॉपरफील्ड, मैं ऑफिस का काम नहीं कर रहा हूँ, उरिया ने कहा। व्हाट वर्क देन, फिर क्या काम कर रहे हो? मैंने पूछा। आई एम इम्प्रूविंग माई लीगल नॉलेज, मैं अपने कानून के इल्म को बेहतर कर रहा हूँ, मिस्टर कॉपरफील्ड।
आई एम गोइंग थ्रू टेड्स बुक ऑफ लॉ, मैं कौन सी बुक पढ़ रहा हूँ? टेड बुक ऑफ लॉ। आई सपोज यू आर क्वाइट अ ग्रेट लॉयर, मैं फर्ज करता हूँ कि आप एक बहुत अजीम कानूनदान हैं। मैंने कहा, कॉपरफील्ड ने उरिया से कहा। आफ्टर लुकिंग एट हिम फॉर सम टाइम, थोड़ी देर उसको देखने के बाद। मी मास्टर कॉपरफील्ड, मैं मास्टर कॉपरफील्ड, मैं, उरिया ने कहा। ओह नो, आई एम अ वेरी हम्बल पर्सन, मैं तो एक बहुत ही नाकस इंसान हूँ। आई नोटिस दैट ही ऑफ्टन प्रेस्ड हिज हैंड्स टुगेदर, मैंने महसूस किया कि वो बार बार, बल्कि मैंने देखा कि वो बार बार अपने दोनों हाथों को एक हाथ को दूसरे हाथ पर से दबा रहा था, एज इफ इट ट्राइंग टू रिंग देम ड्राई, यानी ऐसे कि जैसे वो हाथ मरोड़ रहा हो ताकि वो सूख जाए। ही ऑल्सो वाइप देम ऑन हिज पॉकेट हैंडकरचीफ, और वो उसको साफ भी कर रहा था अपनी जेब से रुमाल निकाल कर। आई एम वेल अवेयर दैट आई एम द अम्बलेस्ट पर्सन, मैं इस बात को बेहतर तरीके से जानता हूँ कि मैं बहुत ही नाकस इंसान हूँ। उरिया ने बहुत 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 अच्छे तरीके से मामूली तौर पर कहा। माई मदर इज ऑल्सो अ वेरी अम्बल पर्सन, मेरी माँ एक बहुत ही नाकस औरत है। वी लिव इन अम्बल हाउस, हम एक बहुत ही नाकस से घर में रहते हैं। माई फादर्स वर्क वॉज अम्बल टू, मेरे बाप का काम भी एक बहुत आजिजी व इनकसारी वाला था। वॉट इज ही नाउ आस्ट, आई आस्ट, मैं अब वो क्या करते हैं? मैंने पूछा। ही इज नो लॉन्गर विद अस, वो हम हमारे साथ नहीं है, मास्टर कॉपरफील्ड ने कहा। आई आज मास्टर कॉपरफील्ड, सॉरी, ये मास्टर कॉपरफील्ड ने नहीं कहा था, ये उरिया हीप ने बताया। एक्चुअली मास्टर कॉपरफील्ड ने इससे पूछा कि तुम्हारे अब्बू अब क्या करते हैं, तो उसने बताया कि अब वो हमारे साथ नहीं है। आई आस्क्ड उरिया हीप इफ ही हैड बीन विद मिस्टर कॉपरफील्ड लॉन्ग, तो मैंने उससे उरिया हीप से पूछा कि वो कितने अरसे से मिस्टर विकेट फील्ड के साथ है। आई हैव बीन विथ हिम नियरली 4 years, मैं तकरीबन उनके साथ 4 साल से हूँ, मास्टर कॉपरफील्ड। अच्छा, उरिया हीप की एक आदत आप लोगों ने अभी तक नोटिस की होगी कि वो हर बात में के आखिर में मास्टर कॉपरफील्ड बोल रहा था। शटिंग हिज बुक, उरिया ने ये बात करते हुए अपनी किताब बंद कर दी। हाउ मच आई हैव टू बी थैंकफुल फॉर इन डेट, मुझे नहीं पता कि मुझे जो है मिस्टर विकफील्ड का कितना शुक्रगुजार होना चाहिए। पर हैप्स यू विल बी अ पार्टनर इन मिस्टर विकफील्ड लॉ बिजनेस वन ऑफ दीज डेज, शायद, मेरे ख्याल से, कि आप जो है मिस्टर विकेट फील्ड के कानून के बिजनेस के, यानी कारोबार के साथी हैं आजकल। आई सेड टू बी फ्रेंडली, मैंने बहुत दोस्ताना तरीके से कहा। एंड इट विल बी विकफील्ड एंड हीप, और यकीनन विकफील्ड और हीप है। ओह नो मास्टर कॉपरफील्ड, नहीं, ऐसा नहीं है मास्टर कॉपरफील्ड, उरिया ने जवाब दिया, शेकिंग हिज हेड, उसने अपना सर ना में हिलाते हुए। हिज होल बॉडी ट्विस्टेड लाइक अ स्नेक, उसकी पूरी बॉडी जो है ना, जिस्म जो है, वो ऐसे मरोड़ने लगा जैसे कोई सांप हो। आई एम मच टू अम्बल फॉर दैट, मैं इसके लिए बिल्कुल ही नाकिस हूँ, नाकिस सा इंसान हूँ कि जो है मैं उनका कोई साथी हूँ उनके कानून के बिजनेस में। अच्छा, ये तस्वीर आप लोग देख रहे हैं, इसके अंदर जो है उरिया हीप जो है ये वाला है, ये बैठा हुआ है, और ये जो है डेविड कॉपरफील्ड है जो कि बात कर रहा है इससे आगे। डेविड स्पीक्स टू उरिया हीप इन द ऑफिस। अब आगे क्या हुआ? डॉक्टर स्ट्रॉन्ग वॉज एन एक्सेलेंट स्कूल, डॉक्टर स्ट्रॉन्ग जो है बहुत ही जबरदस्त स्कूल था। एज डिफरेंट फ्रॉम मिस्टर क्रीकल्स, एज गुड इज फ्रॉम इविल, मिस्टर क्रीकल ऐसे अच्छे इंसान थे जैसे कि कोई शैतान हो, तो ये उससे बहुत अच्छा थे, बहुत बेहतर स्कूल था, बहुत ही अच्छा स्कूल था। माई आंट मेड सेवरल विजिट्स टू कैंटरबरी टू सी मी, मेरी आंटी ने बहुत सारे दौरे किए कैंटरबरी के कि मुझे देखने के लिए। एंड ऑलवेज एट अनयूजुअल आवर्स, और वो अक्सर व बेशतर बगैर बताए आती थी, और बिल्कुल ही जो है ऐसे वक्त पर आती थी जिसके ऊपर मामूल मामूल नहीं था कि वो आए। आई सपोज शी वॉन्टेड टू कैच मी बाय सरप्राइज, मैंने फर्ज कर लिया कि वो मुझे देखना चाहती हैं, कि जो है वो हैरत से, यानी मतलब किसी वक्त भी अचानक आकर मुझे देखना चाहती हैं कि मैं क्या कर रहा हूँ, ताकि उनको पता चले कि मतलब मैं पढ़ भी रहा हूँ या नहीं। बट शी फाउंड मी वर्किंग हार्ड, बट उन्होंने महसूस कर लिया, उन्होंने देख लिया कि मैं बहुत मेहनत कर रहा हूँ और बहुत अच्छे तरीके से रह रहा हूँ। एंड विद दीज गुड रिपोर्ट्स, और ये बहुत अच्छी रिपोर्ट्स के साथ, शी स्टॉप कमिंग ऑन हर सरप्राइज विजिट, उन्होंने जो अपने अचानक के दौरे थे ना,
وہ ختم کرتی ہے. ون تھرسڈے مارننگ بفور اسکول, ایک جمعرات کی صبح اسکول جانے سے پہلے, آئی میٹ اوریا ان دا اسٹریٹ, میں اوریا سے ملا سڑک کے اوپر. ہی ریمائنڈیڈ می آف اے پرومس, اس نے مجھے اپنا وعدہ یاد دلایا. آئی ہیڈ میڈ ٹو ٹیک ٹی وتھ ہمسیلف اینڈ ہز مدر, اس نے مجھے وعدہ یاد دلایا کہ میں نے جو ہے اس سے وعدہ کیا تھا کہ میں چائے پیوں گا اس کی ماں کے ساتھ. بٹ آئی ڈونٹ ایکسپیکٹ یو ٹو کیپ اٹ ماسٹر کاپرفیلڈ, لیکن اس نے کہا کہ مجھے امید نہیں ہے کہ آپ اس وعدے کو نبھا سکیں گے. وی آر سو ویری امبل, ہم لوگ بہت ہی ناقص لوگ ہیں. آئی ریئلی کوڈ ناٹ میک اپ مائی مائنڈ, میں اپنا دماغ نہیں بنا رہا تھا کہ ویدر آئی لائک اوریا اور ہیٹڈ ہم, کہ میں اوریا کو پسند کرتا ہوں یا اس سے نفرت کرتا ہوں. بٹ آئی فیلٹ آئی ہیڈ ٹو سے دیٹ آئی ووڈ لائک ٹو ٹیک ٹی ود دیم, بٹ میں نے محسوس کیا کہ مجھے کہنا چاہیے تھا کہ میں اس کے ساتھ ان لوگوں کے ساتھ چائے پیوں گا. سو دیٹ ڈے آفٹر اسکول, سو اس دن اسکول کے بعد آئی وینٹ ود اوریا ٹو ہز امبل ہاؤس, میں اوریا کے ساتھ اس کے امبل ہاؤس گیا. دیر آئی میٹ مسز ہیپ, وہاں پر میں مسز ہیپ سے ملا جو کہ اس کی ماں تھی. شی ریسیوڈ می ود گریٹ ہیوملٹی, وہ بہت پراتفاق طریقے سے مجھ سے ملی. دس از اے ڈے ٹو بی ریمبرڈ, انہوں نے کہا یہ وہ دن ہے جو کہ یاد رکھا جانا چاہیے. مجھے یقین ہے جب ماسٹر کاپر فیلڈ نے ہمارے گھر کا دورہ کیا. مسز ہیپ نے کہا, آئی فیلڈ ایمبیرسڈ, میں بہت شرمندہ ہو گیا کہ جو انہوں نے اتنی تعریفیں کی. بٹ آئی تھاٹ مسز ہیپ واز اے کوائٹ اے نائس مین اور نائس وومن, اور مجھے محسوس ہوا کہ مسز ہیپ ایک بہت ہی اچھی عورت ہیں. مائی اوریا ہیز لک فارورڈ ٹو دس سر اے لانگ ٹائم, اور مسز ہیپ نے بتایا کہ ان کا بیٹا اوریا جو ہے وہ بہت عرصے سے راہ دیکھ رہا تھا کہ آپ آئیں گے. ہی واز افریڈ دیٹ آور ہمبلنس وڈ بی اے پرابلم, وہ بہت خوفزدہ تھا کہ جو ہماری ناقص حالت ہے وہ کوئی مسئلہ ہو سکتی ہے. آئی واز افریڈ دیٹ آف دیٹ ٹو, اور میں بھی اسی بات سے خوفزدہ تھی کہ آپ نہیں آئیں گے. امبل وی آر, ہم لوگ بہت ہی ناقص لوگ ہیں. امبل وی ہیو بین, ہم بہت ہی ناقص تھے. امبل وی شیل آلویز بی, اور ہمیشہ ہم بہت ہی عاجز و انکساری سے رہیں گے. آئی ایم شیور یو ہیو نو ریزن ٹو بی ہمبل, مجھے یقین ہے کہ آپ کے پاس کوئی وجہ نہیں ہے کہ آپ جو ہے وہ عاجز رہیں اور ناقص رہیں. میم آئی سیڈ, میں نے کہا, I begin to be a little uncomfortable at all this. I wished I could get away. اب مجھے جو ہے نا تھوڑی سی بے چینی شروع ہو گئی تھی اور ان ساری باتوں سے, کاش کہ میں وہاں سے جا سکتا. The weather was hot for the time of year and the door of the house was open. موسم جو ہے گرم تھا اس سال کے ان دنوں میں, اینڈ دروازہ جو گھر کا تھا وہ کھلا ہوا تھا. A man was coming down the street, ایک آدمی سڑک کی طرف آ رہا تھا. He passed the door, وہ دروازے سے گزرا, یہ جو اوریا ہیپ کا گھر تھا اس کے دروازے سے گزرا. Came back, واپس آیا, looked in, اندر دیکھا, and then he walked in and said in surprise, اور وہ اندر داخل ہو گیا اور بہت حیرت سے اس نے کہا, کاپر فیلڈ, از اٹ پاسبل, کاپر فیلڈ, کیا یہ ممکن ہے. مطلب وہ آدمی یہ دیکھ کر حیران رہ گیا کہ کاپر فیلڈ یہاں پر کیسے ہو سکتا ہے, اس کو یقین ہی نہ آیا. اب وہ آدمی کون تھا؟ اٹ واز مسٹر مکاوبر. تو جی یہ مسٹر مکاوبر تھے جو قرض کے جو ہے ملبے تلے دبے ہوئے تھے, پھر جیل چلے گئے تھے, پھر وہاں سے آزاد ہو گئے تھے. مسٹر مکاوبر اور مسز مکاوبر کی فیملی. آئی کین ناٹ سے دیٹ آئی واز گلیڈ ٹو سی مسٹر مکاوبر, میں نہیں کہہ سکتا تھا کہ مجھے خوشی ہوئی مسٹر مکاوبر کو دیکھ کے, while I was with the Heaps, کیونکہ میں ہیپس کے ساتھ تھا. بٹ آئی واز گلیڈ ٹو سی ہم, میں بہت خوش ہوا, لیکن میں بہت خوش ہوا انہیں دیکھ کر. اینڈ آئی شک ہز ہینڈ وارملی, اور میں نے ان سے ہاتھ ملایا بہت گرم جوشی کے ساتھ. آف کورس, یقیناً, آئی ہیڈ ٹو انٹروڈیوس ہم ٹو اوریا ہیپ, یقیناً مجھے جو ہے ان کا تعارف کرانا چاہیے ہے اوریا ہیپ سے, اینڈ ہز مدر, اور ان کی ماں سے. آئی واز ویری اینکسیس ٹو گیٹ مسٹر مکاوبر اوے, لیکن میں بہت زیادہ پریشانی میں تھا کہ میں مسٹر مکاوبر کو وہاں سے جلدی سے لے کے چلا جاؤں, اس سے پہلے کہ بفور ہی ٹولڈ اوریا اینڈ مسز ہی ایوری تھنگ اباؤٹ مائی پاسٹ لائف, اس سے پہلے کہ مسٹر مکاوبر میری پرانی زندگی کے بارے میں اوریا اور ان کی مدر یا اس کی مدر مسز ہیپ کو سب کچھ بتائیں. شیل وی گو اینڈ سی مسز مکاوبر سر,
کیا ہم جا سکتے ہیں اور مسز مکابر کو دیکھ سکتے ہیں سر؟ آئی کوکلی سجیسٹڈ. ڈیوڈ کاپر فیلڈ نے فوراً ہی یہ بتایا ان کو، مطلب مشورہ دیا مسٹر مکابر کو کہ ہم چلیں اور مسز مکابر سے ملے، اس سے پہلے کہ وہ یہ کچھ بھی اس کے بارے میں، پرانی زندگی کے بارے میں اوریا ہیپ اور مسز ہیپ کو بتاتے. وی سیڈ گڈ ایوننگ and walked out to the little hotel where the Macabers were staying. ہم نے گڈ ایوننگ کہا اور وہاں سے چل پڑے اور چھوٹے سے ہوٹل کی طرف جہاں پہ مکاوبرز رہ رہے تھے. مسز مکاوبر واز امیزڈ. مسز مکاوبر بہت حیران ہوئی مجھے دیکھ کر، بٹ ویری گلیڈ ٹو سی می. بٹ لیکن مجھے دیکھ کر بہت خوش ہوئی. آئی تھاٹ یو ور ان پلائماؤتھ. میں سمجھا کہ آپ جو ہے پلائماؤتھ میں ہوں گے میم. I said to Mrs. Macauber. میں نے مسز مکاوبر کو کہا my dear Master Copperfield. میرے پیارے ماسٹر کاپرفیلڈ. she replied. انہوں نے کہا we went to Plymouth. ہم پلائماؤتھ گئے تھے. but my family couldn't get any work for Mr. Macauber that was good enough. لیکن میری جو فیملی تھی، میرا جو خاندان تھا، وہ کوئی ایسا کام تلاش نہ کر سکا مکاوبر کے لیے جو ان کے لیے اچھا ہوتا. then you all came back again. میم میں نے پوچھا کیا پھر اس کے بعد آپ لوگ سب واپس آ گئے؟ وی آل کیم بیک اگین. جی ہم لوگ بالکل واپس آ گئے. مسز مکاوبر نے جواب دیا. وی اسپوک ٹو ادر ممبرز آف آور فیملی. ہم نے خاندان کے دوسرے لوگوں سے بھی بات کی. دے سجیسٹڈ دیٹ مسٹر مکاوبر کوڈ ورک ان دا کول بزنس. انہوں نے مشورہ دیا کہ مسٹر مکاوبر کو کام مل سکتا ہے، کوئلے کا کاروبار کر سکتے ہیں. وی وینٹ ٹو اے ٹاؤن نیئر ہیئر. ہم لوگ یہاں قصبے کے قریب گئے. ان مائی اوپینین، میرے خیال میں دا کول ٹریڈ میں نیڈ ٹیلنٹ. میرے خیال سے کوئلے کی تجارت کے لیے ظاہر سی بات ہے ٹیلنٹ ہونا ضروری ہے، کہ مطلب اس کے کام آنا چاہیے. بٹ مور دین دیٹ، لیکن اس سے زیادہ کیا چیز ضروری ہے کہ اٹ نیڈس منی، کہ پیسے ہوں کوئی کاروبار اسٹارٹ کرنے کے لیے. ٹیلنٹ مسٹر مکاوبر ہیز. ٹیلنٹ مسٹر مکاوبر کے پاس تھا. منی مسٹر مکاوبر ہیز ناٹ. لیکن پیسے مکاوبر کے پاس نہیں تھے. دین ایز وی ور سو نیئر ٹو کینٹربری، جیسا کہ ہم بہت قریب تھے کینٹربری کے، مسٹر مکاوبر سجیسٹڈ کمنگ ہیئر ٹو سی دا کیتھیڈرل. تو مسٹر مکاوبر نے مشورہ دیا کہ ہمیں کیتھیڈرل کو بھی دیکھنا چاہیے. ہی آلسو تھاٹ سم تھنگ مائٹ ٹرن اپ. ان کے خیال میں شاید کہ یہاں پر کچھ بہتر چیز آ جائے، مل جائے. بٹ وی ہیو بین ہیئر 3 days. لیکن ہمیں 3 دن ہو گئے یہاں پہ. اینڈ نتھنگ ہیز ٹرنڈ اپ یٹ. لیکن ابھی تک کچھ بھی نہیں ہوا. I felt a great sympathy for Mr. and Mrs. Macauber. مجھے بہت زیادہ ہمدردی محسوس ہو رہی تھی مسٹر مسز مکاوبر کے لیے. بٹ there was nothing I could do to help. لیکن میرے پاس کچھ نہیں تھا مدد کرنے کے لیے. We said goodbye. ہم نے خداحافظ کہہ دیا. Later that evening, تو اسی شام، دیر سے کچھ شام تک، I was looking out of my window. میں اپنی کھڑکی کے باہر دیکھ رہا تھا. I was surprised and uncomfortable to see. میں بہت حیران ہوا اور بہت ہی بے چین ہو گیا جب میں نے دیکھا مسٹر مکاوبر واک پاسٹ وتھ اوریا ہیپ. مسٹر مکاوبر جو ہے ٹہل رہے تھے کس کے پاس؟ اوریا ہیپ کے پاس ہے. I learned later that Mr. Macauber had gone to the Heaps house. اب بعد میں مجھے یہ بات پتہ چلی کہ مسٹر مکاوبر جو ہے ہیپس کے گھر گئے ہیں. اینڈ ٹیکن اے ڈرنک وتھ اوریا اینڈ مسز ہیپ. اور انہوں نے ڈرنک پی ہے اوریا اور مسز ہیپ کے ساتھ. اب یہ تو بڑی مشکل بات ہو گئی بھائی ڈیوڈ کاپرفیلڈ کے لیے. کیوں ڈیوڈ کاپرفیلڈ پریشان ہے؟ یہ بات آپ لوگوں کو سب کو سمجھ میں آ گئی ہوگی. اگر آپ سے یہ سوال پوچھ لیا جائے کہ جو ہے ڈیوڈ کاپرفیلڈ جو ہے کیوں پریشان تھا کہ مسٹر مکاوبر اور اوریا ہیپ آپس میں ملے جلے، کیونکہ اس کو یہ اس بات کا ڈر تھا کہ اس کی پرانی زندگی کے بارے میں جو کچھ بھی اس کے ساتھ ہوا اس کے بارے میں مسٹر مکاوبر کو سب پتا تھا. یعنی اس کی ماں کا انتقال ہونا، اس کے اسٹیپ فادر نے اس کے ساتھ کیسا سلوک کیا، اس کو کاروبار میں لگایا، اس کو اسکول سے چھڑا دیا مسٹر اینڈ مسز مرڈسٹون نے. ساری باتیں مسٹر مکاوبر کو پتہ تھیں. اب وہ یہ ساری باتیں ہیپس کو بتا دیں گے. وہ اس وجہ سے پریشان تھا. تو جو بچوں، آپ لوگوں کے کامنٹس کا مجھے بہت انتظار رہے گا، کیونکہ مجھے اب اس کے بعد جو ترجمہ کرنا ہے، ٹرانسلیشن کرنی ہے، وہ چیپٹر نمبر 14 کی کرنی ہے. آپ کے کامنٹس پڑھ کر مجھے ایک جو ہے تقویت ملتی ہے، اور اگر آپ کے اچھے کامنٹس آئیں گے تو آئی ول موو فار دا چیپٹر نمبر 14 ایز ویل.
اور مزے کی بات یہ ہے کہ آج میں اپنے بچوں کو مدرسے چھوڑنے جا رہی تھی تو میں نے راستے میں آج ان کو یہ چیپٹر بھی سنایا اور ہمیں پتہ ہی نہیں چلا کہ ہمارا کب جو ہے راستہ ختم ہو گیا. بچے بھی کہنے لگے مما اتنی اچھی لگی یہ اسٹوری آپ نے سنائی ہے کہ ہمیں وقت کا پتہ ہی نہیں چلا. چلے جی, ہوپ فلی کہ آپ لوگوں کو, آپ سب بچوں کو یہ اسٹوری پسند آئے گی اور ضرور کامنٹ کیجیے گا. مجھے آپ لوگوں کے کامنٹس کا انتظار رہے گا, اور لائک بھی کیجیے گا, سبسکرائب بھی کیجیے گا اور شیئر بھی کیجیے گا اپنی فیملی میں. تھینک یو سو مچ فار لسننگ and watching my videos as well. Thank you so much. It's time to say bye bye. Okay, now friends, what you have to do after watching my videos, you should have to subscribe to Engineer Nahid Shahzad YouTube channel and follow me at www.nahidshahzad.blogspot.com. Thank you so much for watching my video. Bye bye.